देखो प्यारा बन मनेदा है और पूछे खलील जदा दस पुत्र की मर्जी तेरी पुत्र जवाब दिता जेड़ी मर्जी खालक दी और पूछे खलील जदा दस पुत्र की मर्जी तेरी पुत्र जवाब दिता जेड़ी मर्जी खालक दी अबू में कर छोड़ो जिन्हें रब फरमाना है रब दा खलील वेखो प्यारा बन मनेदा है और कंगियां दे छड़ियां कुछ जो करे प्यो पुत्र तो ए रह गए हाजरा दा काम वेखो फरमाए तैयारी करा हुन मां तैयारी किवें करैंदी पई मामा मामा होंदी है समझ वेंदी है पर खुदा दी रजा ते राजी है मां तैयारी किवें कराई है कंगियां दे छड़ियां पोशाक पवा छोड़ी एक हाथ एदी उंगली दूजे छुरी भी न पा छोड़ी कंगियां दे छड़ियां पोशाक पवा छोड़ी एक हाथ एदी उंगली दूजे छुरी भी न पा छोड़ी घराना नबूवत दा पिया लकीयां नी पैंदा है रब दा खलील वेखो प्यारा है अतवज्जो जिथों गल छोड़ी आई ते शैतान टुरया जनाब इब्राहिम दे सामने इस्माइल दे सामने ओ तो नबियां कंकर मारी भज गया शैतान सोचिया इन्हां दे सामने वार नहीं चलदा औरत नरम हुंदी औरत नरम मिजाज नरम दिल हुंदी है मां है क्यों ना जाके हाजरा नु आका हाजरा तेरा पुत्र किदे वंदा भी है तेनु कोई होश है किदे गले आई उस के जाके हाजरा ते हमला करा हाजरा नु फिर खलावा हुन शैतान आया जनाब हाजरा दे सामने ते हाथ जोड़ के आदर लगता है बड़े बाबा वदन सूफी चंगा बगले में वेखे करी बगले में खलोतो सी भी चिट्टा रीश आके आता है हाजरा पता तेनु कि तेरा खामन तेरे पुत्र नु किधर लेके जांदा है उसके यार दी दावत है उसने शैतान आख्या नहीं नहीं हाजरा हाजरा सोचता सही पई खजाब करेंदी है हाजरा सोचता सही पई खजाब करेंदी है मौत दी नगीरी विच पई पुत्र घलेंदी है ओ हाजरा सोचता सही पई खजाब करेंदी है मौत दी नगीरी विच पई पुत्र घलेंदी है ओ अखियां दा नूर तेरा ओ पिया सर कटवेंदा है रब दा खलील वेखो प्यारा बन मनेदा है शैतान आखदा हाजरा इब्राहिम आज तेरे पुत्र दी गर्दन ते छुरी चलावन ले जा रहा है अम्मा हाजरा फरमाया जालिमा इन भी होया कदी प्यो माई पुत्रां दी गर्दनां लाईयां उस शैतान आके लगदा है काम बढ़दा है उस आके हाजरा तेनू पता नहीं इब्राहिम नु राती अल्लाह आख्या हाय हाय यार बोलो तो सही अल्लाह तोड़ी चुप कबूल फरमावे पर थोड़ी जी सुभान अल्लाह आखो जा इब्राहिम नु राती अल्लाह आख्या उठ प्यो दी ते पुत्र दी गर्दन ते छुरी चला जदों शैतान ये गल कीती ना जो अल्लाह आख्या हाजरा हंस पई ते हाजरा ने हंस के जेड़ा जवाब दिता है खुदा दी कसम तू मैं सारी जिंदगी इबादतां कीती रखी है सारी जिंदगी कुर्बानियां कीती रखी है तेरी मेरी कुर्बानियां इबादतां एक पासे तकरीरा नातां एक पासे हाजरा दा हिक्को जुमला आज भी तारीख दे अंदर खलोता है हाजरा के आख्या शेर मैं पढ़ा पता लगे थोड़े दिल ते जाके लगे शैतान आदे हाजरा खुदा आख्या हाजरा हंस पई है सीना चौड़ा करके आख दिया जालिमा जी उस आख्या बट मेरी गल भी सुन जनाब हाजरा लब कुशाई करके आख दिए कि मैं भी चाहनी हां कट जावे ए वल्ला आपको जा सुभान अल्लाह मैं भी चाहनी हां कट जावे वल्ला हर शवार देवा राजी होवे जे अल्लाह मैं भी चाहनी हां कट जावे वल्ला हर शवार देवा राजी होवे जे अल्लाह हर बशर देखो प्यारा बन मनेदा है और तो
سارا واقعہ چھوڑ کے ٹائم کوئی نہیں لٹا دیتا لیٹ گیا چھری چلاون لگ گیا چھری چلی نہیں اور کٹن والا بھی نبی کٹیون والا بھی نبی چھری بھی تیز ہے پتھر تے ماری ہے پتھر کٹی گیا جناب ابراہیم چھری دی دھار دے وے دے مڑ رکھ دے مڑ دھار ویکھ دے آج چھری کو پوچھئے تو چلی کیوں نہیں تو جو کہ کٹن والا بھی نبی اتے پسان والا بھی نبی کٹن والا بھی نبی اتے پسان والا بھی نبی دوواں دی ایک مرضی پر چل دی کیوں نہ چھری اور نہیں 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 چل رہا رب چھری نو رکے گا آکھو جا پتہ چلے آج رب چاہے تو ہوندہ ہے کائنات رل جاوے نبی بھی رل جاوے تو وہ ہوندہ ہے جو میرا اللہ چاہتا ہے خیر گل مقامہ جدو ذبح کیتا ہتھاں تے لگتا ہے خون جو لگا ابراہیم خوش ہو گیا لبی قربانی ہو گئی اللہ راضی ہو گیا جلدی دی پٹی جو کھولی ویکھیا ہے ورم خون ویکھیا چھوری دی دھار ویکھیے تے ادو ویکھیا ہے اسماعیل ادھے کھلوتا ہے ابراہیم پریشان ہو گیا ایک ہی ہو گیا جنہوں کٹنا ہی ہوتا اتھے کھلوتا ہے نظرہ جو جھگا کے تلے ویکھیا ہے نظر کی آیا ہے توجہ کرے سو اتھے اللہ پاک نے ایک ضابطہ دسیا توجہ کہ دنبا بھیج کے رب اسماعیل بچایا ہے دنبا بھیج کے رب اسماعیل بچایا ہے اپنا ضابطہ ایک اتھے رب نے دسایا ہے اور اپنے یارانو او انج عظمے اللہ نے تیرے میرے خون دی لوڑ کوئی نہیں تیرے میرے گوشت دی کھاونا ہی آپ ہیں سارا کچھ اللہ تے میں تیرا دل ویکھنا ہے میں تیری قربانی ویکھنی ہے کھاونا تو ہیں ذبح تو ہیں کرنا تیرے گھر تیرے بچیاں کھاونا ہے پر میرے نات ذبح کر میرے نات دے خدا دی قسم جڑا اللہ دے نال سودا کر لیندا ہے اللہ کدیو دے وال دے اندر جان دے اندر آخری شعر دعا پیا کرنا جنہ قربانیاں کیتیاں کہ کر منظور خدا قربانی ہر کہندی ہے مطلوب رضا ہر امتی نو تہندی ارشد تیرے در تو تاہی جنت بلے گا